नवाज शरीफ ने जो करना है कर ले, अब उनकी पाकिस्तानी सियासत में कोई जगह नहीं। खुद लंदन में बैठे हैं और लोगों को बाहर निकालने का कह रहे हैं। शेख रशीद के अपोजिशन रहनुमा पर तनकीद के निश्तर खूब गरजे बरसे। कहा अपोजिशन का निशाना फौज, अदलिया और नैब है। 31 दिसंबर से पहले झाड़ू फिरेगा। 20 फरवरी तक सूरत हाल नॉर्मल हो जाएगी। तहरीक चल पड़ी, हुक्मरान दिसंबर देख नहीं पाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत के जाने की तारीख दे दी। कहा गुजरांवाला में अवाम का समुंदर होगा। तहरीक अब हुकूमत के खात्मे पर ही रुकेगी। गुजरांवाला ना समझा जाए जबकि लोहे के चने साबित होंगे। गरीब का जीना दो भर हो चुका, लोग अपने बच्चे फरोख्त करने पर मजबूर होंगे। मरियम औरंगजेब कहती हैं जो कुछ मर्जी कर ली, जलसा तो जरूर होगा। तहरीक को कंटेनर से रोका नहीं जा सकता। 16 अक्टूबर को जलसा तो जरूर होगा। कंटेनर्स गर्दी कर लें या पुलिस कर दी, गिरफ्तारियां करें या कंटेनर के पीछे छुप जाएं। कारकुनान को रोकना नामुमकिन है। इमरान साहब बस घर जाने की तैयारी करें। ख्वाजा सादर फी कहते हैं बैनर्स उतारने और पकड़ धकड़ का कोई फायदा नहीं। काफिले रुकने वाले नहीं, गद्दारी के मुकदमे असल में तमगे हैं। हर आमराना दौर में यही कुछ हुआ। गुजरांवाला जलसा पीटीएम के रुख का तयन करेगा। पुरअमन जलसा अपोजिशन का हक, मगर गुल्लू बट बनने की कोशिश की तो निमटा लिया जाएगा। शहबाज गिल का दबंग ऐलान। कहा आवाम को गुमराह करना छोड़ें, सच का सामना करें। इक्तदार से दूरी का रोना धोना 2 साल से जारी है। मिसाइल के नाम पर निकलने वालों की नजर जाती रिलीफ पर है। जलसे करें या नारे मारें, एहतसाब होगा। दो ओहदे नहीं रख सकता। कौमी क्रिकेट टीम के हेड कोच मिसबाउल हक चीफ सेलेक्टर के इजाफी ओहदे से दस्तबरदार। बतौर चीफ सेलेक्टर काम करना मुश्किल हो रहा था। क्रिकेट बोर्ड को फैसले से आगाह कर दिया। ओहदा छोड़ने की वजह चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी या वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात नहीं, बल्कि ये जाती फैसला है। मोहम्मद जुबैर कहते हैं अगर हमें गुजरांवाला जलसे से रोका गया तो भी एहतजाज नहीं रुकेगा। नून लीग के वर्कर गिरफ्तारियों से खौफजदा नहीं। एहतजाज का सिलसिला पंजाब समेत हर जगह फैल जाएगा। सियासी जिंदगी में मौजूद हुकूमत से ज्यादा किसी हुकूमत को खौफजदा नहीं देखा। अगर हुकूमत को डर खौफ न होता तो वो पकड़ धकड़ ना करती। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान काहिरा कहते हैं कि हुकूमत ने मईशत और मुल्की वकार को तबाह कर दिया। लोगों की उम्मीदें हुकूमत से टूट गईं। मुल्क में इदारों का सियासी अमूर में मुदाखलत के हक में नहीं। हम मुल्की आइन के मुताबिक मुल्की मसाइल का हल चाहते हैं। वजीर आज़म कहते हैं जलसे की इजाजत होगी, लेकिन बाद में यू टर्न लिया जाता है। बैनर्स वालों और ट्रांसपोर्टर्स को जलसों में मुआवनत न करने के लिए खबरदार किया जा रहा है। लाहौर हाईकोर्ट ने मुलजिम आबिद मलही की गिरफ्तारी पर इनाम का नोटिस। मुलजिम को पकड़ना पुलिस की जिम्मेदारी है, उस पर इनाम कैसा? अब पुलिस अफसर इनाम का इंतजार करें फिर मुलजिम पकड़ें। पुलिस से मुलजिम पकड़ा नहीं जाता और कब्जे कर रही है। चीफ जस्टिस कासिम खान का इस्तफसार। लाहौर हाईकोर्ट में मतरुका वक्त इमलाक बोर्ड की अराजी पर पुलिस कब्जा के खिलाफ केस की समाअत। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट के हुक्म पर आईजी पंजाब इनाम गनी अदालत में पेश। मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, ये वर्दियां उतार कर घर भेजूंगा। देखता हूं आईजी पंजाब की तकर्री कैसे कानून के मुताबिक हुई। बच्चियों से ज्यादती हो रही है, मुल्जिमान दनदनाते फिर रहे हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं बुजदार हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने और आवाम को रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रही है। बुजदार हुकूमत ने गुज़श्ता 10 साल का रिकॉर्ड तोड़ते हुए 41 लाख टन गंदम का हदफ हासिल किया। अब तक बुजदार हुकूमत फ्लोर मिल्स को 12.5 लाख टन से जायद गंदम रिलीज कर चुकी।
اسلام آباد میں ملک بھر سے لیڈی ہیلتھ ورکرز نے ڈی چوک پر دھرنا دے دیا. پینشنرز اور ینگ ڈاکٹرز نے مطالبات کے لیے اسلام آباد کو چن لیا. رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات کر دی گئی. وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی کورونا وائرس کا شکار ہو گئے. ٹویٹر پیغام میں جان کمال نے ٹیسٹ پازیٹیو آنے کی تصدیق کر لی اور خود کو قرنطینہ کر دیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نیب کراچی پیش. 1 گھنٹہ نیب دفتر میں موجود رہے. 4 رکنی ٹیم نے مختلف کیسز کے بارے میں سوال کیے. وزیر اعلیٰ سندھ کچھ سوالوں کے جواب بھی دے پائے، جبکہ نیب ٹیم نے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے روشن سندھ پروگرام، شوگر سبسڈی کیس اور گندم بحران سے متعلق پوچھ گچھ کی. شہباز شریف فیملی کے لیے ایک اور مشکل. احتساب عدالت نے شہباز شریف کی بیٹی رابعہ عمران کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا. اشتہارات آویزہ کرنے کا حکم. فراڈ جعل سازی کے مقدمات کے 222 متاثرین میں 7 کروڑ 30 لاکھ روپے کی تقسیم. ڈائریکٹر جنرل نیب راول پنجی نے 1 کروڑ کا چیک چیئرمین BARC کے حوالے کیا. NTS فنڈز خود برد کیس میں 1 کروڑ 87 لاکھ روپے برآمد کیے. نہال خان کے خلاف ریفرنس میں 138 متاثرین میں 1 لاکھ کروڑ 43 لاکھ برآمد ہوئے. افغان سرحد سے دہشت گردوں کی فائرنگ، پاک فوج کا حوالدار شہید. 1 جوان زخمی. فائرنگ باجوڑ میں کی گئی. زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پاک فوج کا اعزاز ایک بار پھر ملک کا نام روشن کر دیا. آرمی ملٹری ڈرل مقابلہ جیت لیا. مقابلہ برطانیہ کی رائل ملٹری اکیڈمی سندھ برسٹ میں ہوئے، جہاں پر پاک فوج نے تیسری بار پیس جنگی مقابلے میں فتح حاصل کی. پاکستان کی ایک اور سفارتی کامیابی. انسانی حقوق کونسل کا رکن منتخب. پاکستان نے 191 میں سے 169 ووٹ حاصل کیے. وزیر خارجہ کا اظہار مسرت. کہا کامیابی پاکستان کی پالیسیوں پر اعتماد کا اظہار ہے. انسانی حقوق کونسل میں کشمیر کے لیے آواز بلند کریں گے. بھارت UN اسلامتی کونسل کی قراردادوں کا پابند ہے. BRT بسز کے آلات تبدیل، دیگر مسائل بھی حل. BRT کو 25 اکتوبر کو بحال کیے جانے کا امکان. کمپنی نے بحالی کی سفارش کر دی. ترجمان کے مطابق بسوں کی وائرنگ کو مؤثر بنا دیا گیا. پرزے وارنٹی میں ہیں. پاکستان میں کورونا سے مزید 13 مریضوں کا انتقال. اموات 6601 ہو گئی. مزید 615 افراد میں وائرس کی تشخیص. 3,20,463 مریض. 3,05,000 مریض صحتیاب. زیر علاج مریضوں کی تعداد 8,782 ہو گئی. دنیا بھر میں کورونا سے 10,92,000 ہلاکتیں. 3 کروڑ 85 لاکھ مریض. امریکہ میں 2,21,000. برازیل میں 1,51,000. میکسیکو میں 84,420. روس میں 23,205. بھارت میں 1,11,000 اور سعودی عرب میں 5,087 افراد. مقبوضہ کشمیر کی سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کو تقریباً 14 ماہ قید میں رکھنے کے بعد رہا کر دیا گیا. 5 اگست کے کالے دن کا کالا فیصلہ میرے دل اور روح پر ہر لمحہ حملہ کرتا رہا. مجھے احساس ہے کہ جو کیفیت میری رہی وہی کیفیت جموں کشمیر کے لوگوں کی رہی ہوگی. رہائی کے بعد پہلا بیان. کمبوڈیا میں موسلادھار بارشوں نے تباہی مچا دی. سیلاب سے 31 افراد ہلاک. ہزاروں افراد کی نقل مکانی. ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی. ریسکیو اہلکار امدادی کاموں میں مشکلات کا سامنا. اور افغان فضائیہ کے 2 ہیلی کاپٹر آپس میں ٹکرا کر تباہ ہو گئے، جس کے نتیجے میں 15 افراد ہلاک ہو گئے. حادثہ اس وقت پیش آیا جب ہیلی کاپٹر کمانڈوز کو اتارنے کے بعد زخمیوں کو لے جا رہے تھے. حادثے میں متعدد افراد زخمی بھی ہوئے.